दस्ते गैब का अजीब अमल, यानी गैब से दौलत पाने का एक ऐसा अमल मैं बताऊंगा जिसको अगर इंसान करता है तो उसे गैब से रोजाना दौलत हासिल होती है। एक ऐसी थैली बनाई जाएगी, वीडियो मुकम्मल देखनी है। तमाम अमलियात गैब से दौलत हासिल करने के, कर्ज की अदायगी की इतनी दौलत मिलेगी कि कर्ज देने वाले बन जाएंगे। जिनके हालात बहुत ही बुरे हैं वो एक दफ़ा हमारे अमलियात ज़रूर करें। ये बहुत पुरानी किताब में से मैं ये अमलियात बता रहा हूँ, इंशाल्लाह आपको इसकी खाले से पता चल रहा होगा। तो पहला अमल जो आपको मैं बता रहा हूँ, दस्ते गैब का अजीब अमल है। और किताब का यहाँ पे एक जिक्र कर दूं कि नाम इसलिए नहीं बताया जाता कि एक किताब से अमल नहीं बनने बताना होता, मुख्तलिफ किताबों से इकट्ठे करके एक वीडियो में अमलियात दिए जाते हैं। तो इसलिए बेहतर होता है कि अमलियात की तरफ ध्यान दिया जाए बनिस्बत किताबों की तरफ जाया जाए, क्योंकि बाद किताब एक का अमल बेहतरीन हमारा मुद्दा होता है वो दे दिया जाता है, दूसरी का दूसरा। इस नक्श को सफ़ेद कपड़े पर खड़ी स्याही से लिखना है, यानी ग्रीन कलर की इंक से लिखना है, सफ़ेद कपड़े पे लिखना है। अगर फ़र्ज करें पॉइंटर ले लें आप, ग्रीन पॉइंटर, उससे सफ़ेद कपड़े पे लिख लें, या ग्रीन बॉल पॉइंट से भी लिखा जा सकता है, मिल जाता है, कोई मुश्किल नहीं होता। यह नक्श है जिसको मैं जिक्र कर रहा हूँ, इसको नकल किया जाता है। इसकी चाल सीधी सीधी होती है, वो मुश्किल नहीं होता। यहाँ पे सबसे पहले 786 लिखे खाने पूरे बनाने के बाद तले ने जिब्राइल, मेकाइल, इसराफील, इस तो उसके बाद इसराइल, इसराफील के बाद मादरत है इसराइल। ये खानों में इस तरह दाएं से बाएं, दाएं से बाएं, इस तरह चलते चलते इधर अदाद ऐसे लिखते जाना, ऐसे। ये मैं करीब से भी दिखा देता हूँ, किसी को अगर समझ ना आए तो वो आसानी से कर ले। आगे इसका तरकीब में इसका तरीका कार भी बता देता हूँ ताकि आपको मुश्किल ना पेश आए। इसको करने का ये तरीका है, इस कपड़े की जिस पर नक्श लिखा है एक थैली बना लें, और थैली इस तरह तैयार करें कि नक्श अंदर की साइड में हो, यानी जो ग्रीन हमने दिखा था वो अंदर वाली जानब चला जाए। थैली के 14 दिन तक ये अमल करें। कीशा की नमाज के बाद 4 रकत नफल पढ़ें। पहली रकत में सूरह फातिहा के बाद 10 बार सूरह इखलास पढ़नी है। दूसरी रकत में सूरह फातिहा के बाद 20 बार सूरह इखलास। तीसरी थर्ड जो रकत है उसमें सूरह फातिहा के बाद 30 बार सूरह इखलास। चौथी रकत में सूरह फातिहा के बाद 40 बार सूरह इखलास पढ़नी है। नमाज से फरागत के बाद 100 मरतबा अस्तगफार पढ़ना है। 1000 मरतबा दरूद शरीफ और 1000 मरतबा हस्बुनल्लाह व निअमल वकील पढ़ें। इस थैली को अपने पास रख लें और 14 दिन की पाबंदी के बाद जो भी आमदनी हो इसको इस थैली में डालते रहें और खर्च करते रहें। इंशाल्लाह ये थैली कभी रुपयों से खाली नहीं रहेगी। इस थैली के अंदर झांकने की जो है वो, और ये भी मैं बता दूं कभी किसी से जिक्र भी नहीं करना, और रुपयों को शुमार करने की यानी गिनने की गलती नहीं करनी। इंशाल्लाह इसकी जो है वो अंदाज की हर बरकत होगी इसके अंदर जो है, और अकलें हैरान रह जाएंगी। ये ऐसा अमल है, गैब से दौलत मिलती जाएगी, आप खर्च करते रहेंगे, लेकिन ये दौलत ना ख़त्म होने वाली जो है वो एक सिलसिला जारी हो जाएगा। इसमें पैसे रखते भी जाना है, खर्च भी करते जाना है। इंसान की खुद इसको करने के बाद अकल जो है वो दंग रह जाती, कैसा कैसे मुमकिन हो सकता है, लेकिन ये वाकई ही मुमकिन है। तो ये किताब के जवाब अमलियात करेंगे, ये एक और इसी किताब को मैं अमल बताऊंगा तो फ़ायदा लाजम होगा। माहवारी में बहने अर्गिज़ ना करें क्योंकि ये बावजू भाई भी बावजू करें, बावजू हालत में किए जाने वाले अमलियात हैं। बराए तरक्की कारोबार, कारोबार में तरक्की और इजाफे के लिए चाहिए कि रोज़ाना इशराक के वक़्त 2 रकत नमाज़े नफल और इस तरह पढ़े कि हर रकत में सूरह फातिहा के बाद सूरह नसर पढ़े। जब इस्लाम पे तो नहायत तवज्जो युक्सई के साथ 70 मरतबा यानी 70 टाइम्स या वनियों पढ़े। इसके बाद अल्लाह ताला से कारोबार में तरक्की और इजाफे के लिए दुआ मांगे। इंशाअल्लाह ताला कारोबार में नफा होगा और कभी भी मुहताज ना होगा। मैं आपको नक्श दे रहा हूँ, इसके बारे में कहा जाता है कि ये ऐसा बबरकत नक्श है, मोकलाती नक्श है। अगर रोजाना इसे इंसान अपने मुसल्ले के दाएं जानब यानी जाए नमाज के नीचे रखे
اور اوپر ہم نماز تہجد کے وقت نوافل جب ادا کیے جاتے ہیں، تہجد کی نماز پڑھی جاتی ہے، اس وقت نماز ادا کرنے کے بعد دعا مانگے تو جتنی دولت مانگے گا اسے عطا کر دی جائے گی۔ کہا جاتا ہے اس وقت 1 ارب روپیہ بھی اللہ سے مانگا جائے تو عطا ہو جاتا ہے۔ انسان نے جتنی نیت کر کے اسے نقل کر کے رکھا ہوگا اس سے زیادہ ہی پائے گا، کم نہیں، 1 روپیہ کم نہیں ہوگا۔ عمل کا ذکر کسی سے نہ کیا جائے، جب بھی دولت حاصل ہو جائے جس مقصد کے لیے آپ نے کیا تھا، جتنے پیسے آپ نے چاہے تھے، اسی عمل کو اگر قرض کی ادائیگی کسی نے قرض کسی سے آپ نے لیا تھا واپس نہیں کیا جا رہا، تو اسے اپنے پیسوں میں جہاں گھر رکھتے ہیں وہاں رکھ دیں اور نیت کریں کہ یا اللہ پاک میری غیب سے مدد کر دے کہ میں اس انسان کی رقم واپس کر سکوں، تو غیب سے مدد ہو جاتی ہے اللہ کے فضل سے۔ بڑا مجرب ہے، بڑا آزمودہ عمل ہے، کریں گے انشاءاللہ، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ اسی عمل کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اس کے درمیان میں اگر جتنی رقم کی ضرورت ہو وہ دکھ دی جائے اور اسے اپنے پیسوں میں رکھ دیا جائے تو وہ رقم بھی مل جاتی ہے۔ ایک عمل ہے، کئی فائدے ہیں اور فائدے نظر بھی آئیں گے جب آپ کریں گے۔ باقی یہاں پہ آپ سے گزارش ہے کہ آپ کا کوئی مسئلہ ہوا کرے ہمیں ضرور بتایا کریں کمنٹس میں، اس طرح ہمیں عملیات بتانے میں بھی آسانی ہو جاتی ہے اور نہیں آنے والوں کو بھی عملیات ڈھونڈنے میں آسانی ہو جاتی ہے۔ اور اگر ہم سے کسی خاص مسئلے کی صورت میں رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہو تو اس پہ ایک میسج اپنے نام کے ساتھ بول کے چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بول کے چھوڑ دینا، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں۔ وقت ملتا ہے ضرور دعا بھی جاتا ہے تو معذرت کی جاتی ہے، بعض لوگ کمنٹس میں گلا کر رہے ہوتے ہیں، اس لیے یہ چیز بتانا ضروری ہو جاتا ہے۔ اور یہ بھی گزارش اپنا نام کمنٹس میں لازماً دعا کے لیے چھوڑا کریں۔ دعا کے لیے دوسرے لوگوں نے بھی جب نام چھوڑے ہوں تو ان کے لیے آپ نے دعا کرنی ہے، دوسرے لوگ آپ کے لیے دعا کریں گے جب آپ نام چھوڑیں گے اور آپ نے دوسروں کے لیے کرنی ہے، تو اس طرح کی یہ سلسلہ ایک لڑی بن جاتی ہے، ایک اجتماعی دعا بن جاتی ہے۔ اور اللہ کے فضل سے ہمارا دعویٰ ہے کہ آپ کا مسئلہ بغیر تویزات و وظائف سے بھی حل ہو جاتا ہے۔ روزانہ چینل پہ آئیں، ضرور نام چھوڑیں۔ پہلے ہمارے قریشی صاحب چینل پہ 10 لاکھ لوگ سبسکرائبر تھے کہ لوگ آتے تھے دعا کے لیے، نام چھوڑتے تھے اور لوگ دعا کرتے تھے اور ان کے مسائل حل ہو جاتے تھے، اور آپ کا نام ویسے بھی جنہوں نے نام چھوڑا ہوتا ہے وہ خاص دعا جو جمعرات کی ہوتی ہے اس میں بھی شامل کر لیا جاتا ہے۔ دعائیں تقدیر بدل دیتی ہیں، تو یاد رکھیے گا ضرور نام چھوڑا کریں۔ باقی آج کے اعمال بھی آپ کو ضرور پسند آئے ہوں گے۔ باقی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور دوسرا قریشی صاحب چینل بھی دوبارہ کھول دیا گیا، اس پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے تو آپ کے سامنے ہمارے پرانے عملیات بھی آ جائیں گے، انشاءاللہ ان سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ وہاں آج کل خاص طور پہ چال والے تویزات بھی بتائے جا رہے ہیں، وہ وظائف دیے جا رہے ہیں جن سے لاکھوں لوگوں کو فائدہ مل چکا ہے، انشاءاللہ آپ کو بھی ضرور فائدہ ملے گا۔ اللہ سب پہ فضل فرمائے، آمین یا رب العالمین۔